अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम देखने वालों को सैयद आरिफ अली शाह 44 ऑफिशियल से खुशामदीद। और आज की जो वीडियो है शुरू अल्लाह के नाम से, जो कुन फयकून ज़ात है, जो चाहता है वो कर देता है। आज की वीडियो व्यूवर्स के लिए है, मेरी आवाम के लिए है, ये उस आवाज के लिए है जो हक की आवाज हर जगह बोलेगी और आप सुनोगे। आज की आवाज ये बल्दिया टाउन NA 242 जो गालिबन 2 नंबर से लेकर कायम खानी तक का हल्का है। तो इस वक्त मैं खड़ा हूँ सरहद रोड पर। आपको मैं नहीं, हकीकत आवाम बताएगी, आप उनके मुंह जबानी सुनोगे कि क्या हकीकत है। तो इस हवाले से इस वक्त मैं खड़ा हूँ NA 249 के हल्के बल्दिया टाउन सरहद रोड पर। हमारे साथ मौजूद है शाहजेब भाई, माशाल्लाह यहाँ बिजनेस कर रहे हैं तकरीबन गालिबन 9 सालों से। रिहाइश इनकी भले यहाँ ना हो लेकिन 9 सालों से यहाँ देख रहे हैं। तो अब इनसे हम ये पूछेंगे कि शाहजेब भाई आप ये बताएं, आपके ख्याल से 9 सालों में बल्दिया टाउन का हल्का कैसे होना चाहिए, तो अभी इसकी क्या हालत है? क्या जो लोग, जो नुमाइंदे कह रहे हमने काम किया, कोई करोड़ों का, कोई लाखों का, कोई अरबों का, क्या ऐसा कुछ आपको दिख रहा है यहाँ पर? मैं तो ये बोलूंगा, मैं 9 साल से यहाँ आया था। 2014 की 14 अप्रैल को मैंने यहाँ बल्दिया में कदम रखा, तो उसको स्टार्ट किया। मैंने यहाँ पर कोई काम नहीं देखा। हर जो पार्टी वाला आता है, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, सबने वोट दिए, सब कुछ किया, मगर ये काम नहीं हुआ। मैं आपको क्या बताऊं, आप सुबह आके देखें, हमारे रोज ऐसी झाड़ू लगाते थे जो यहाँ के गवर्नमेंट के लोग भी ऐसी झाड़ू नहीं लगाते। हर वक्त यहाँ पर मिट्टी बड़ी होती है, आप ये खुद देखें। ये मैं आपको दिखाता हूँ, मोबाइल याद करें। मैं अब मैं यहाँ भी करना, मैं आपको बताऊं, मैं खुद लियारी का रहने वाला हूँ ना। अब हमारे लियारी में वहाँ पर गलियों के बाहर ना ईंटें लगी होती हैं, साफ सुथरा माहौल है। मैं कभी कभी ये सोचता हूँ कि यार इसको मैं साफ करता हूँ, सीमेंट का करता हूँ। अब अकेला बंदा तो यहाँ से नहीं कर सकता है। जो भी आया उसने बोला मैं ये करता हूँ, मैं वो करता हूँ, कोई ऐसा काम नहीं हुआ। आप रोज देखा हम दुकान पे ब्लोअर मारते हैं, सब कुछ करते हैं। अगर यहाँ ब्लैक की चीजें हो जाए, हमें ना ऐसी रोज झाड़ू मारनी पड़ेगी, ना ऐसा ब्लोअर मारना पड़ेगा। और फिर ये चीज आपको खुद पता है, डस्ट से बंदा बीमार होता है, ये चीज आप खुद जानते हो। यहाँ पर 9 साल में मैंने नहीं देखा ऐसा। जो कहता है कि यार यहाँ पर रोज झाड़ू लगती है, वो झाड़ू लगाने वाले भी आप आके मेरे साथ खड़े होकर देखो कैसे झाड़ू लगाते हैं। वो आते हैं, बोलता है हम आपके यहाँ झाड़ू लगाते हैं, मतलब वो बोलते हैं आप 20 रुपए दो, 50 रुपए दो, फिर हम लगाते हैं झाड़ू। ऐसे लोग यहाँ की ये बात भी करते हैं। अगर मैंने इसको बोल दिया ना यार थोड़ा सही साफ कर लो, तो वो रिटर्न में क्या बोलता है, हमें खर्चा दे दो ना। तो उनको क्या गवर्नमेंट खर्चा नहीं देती है? ये चीज मैंने खुद देखी है। आप आ जाओ, मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर ये सीन होते हैं। झाड़ू भी यहाँ सही नहीं लगती। ये हमारे शाहजेब भाई ये बड़ी हकीकत बात की है कि माशाल्लाह गवर्नमेंट से सैलरीज भी रहते हैं, बिजनेस कम्युनिटी टैक्स भी पे करें, रेंट भी दे, सारी चीजें दे, और उसके बावजूद जो तनख्वाहदार है वो फिर भी बोले अगर हम थोड़ी अच्छी सफाई करेंगे हमें पैसे दे। और सरहद रोड शाहजेब भाई 9 साल से, और हमने बचपन से उसको बनता हुआ नहीं देखा। मैं ये बोलूंगा, देखो मेरा देखो किसी पार्टी से ताल्लुक नहीं, मगर मैं हर पार्टी को यहाँ जानता हूँ, सब मेरे दोस्त है ना। मेरा मेन मकसद ये कोई पार्टियों का नहीं है, मेरा मेन मकसद है हमारे बल्दिया को अच्छा किया जाए। जैसे बाहर के इलाके हैं सब एक है, सब अच्छे हैं, अल्लाह का शुक्र। मैं कहना चाह रहा हूँ कि हमारा एरिया साफ होगा तो इसमें हमारे एरिया का नाम होगा बल्दिया दूसरा एरिया होगा। मेरा कोई पार्टी से वो नहीं, मगर ये कहना चाह रहा हूँ हर पार्टी से मेरा ताल्लुक है ना। नहीं ये कहना अल्लाह करे जो आए ना वो काम करे, वादे सारे करते हैं मगर सर पूरा कोई नहीं करता। अच्छा जी, ये हमारे शाहजेब भाई थे और ये हमारे रहीम भाई भी हमारे साथ है। अभी हम जाएंगे आपको यहाँ का ग्राउंड और स्कूल बता दें, फिर आगे इस हल्के की आपको पूरी हम लाइव दिखाएंगे, लोगों के इंटरव्यूज भी आपको सुनाएंगे ताकि आप खुद हकीकत जाने, ताकि कैंडिडेट जो आपके पास आए NA 242 के, चाहे वो BA में हो, तो खुदारा आप लोग भी उनसे सवाल किया आपने क्या काम किया था, आप क्या करेंगे और ये हाल ऐसा क्यों है। अगर इतने अरबाव करबाव फंड आते हैं तो ये लग रहेगा। तो हमारे साथ रहिएगा, अभी हम जाते हैं स्कूल। ठीक है सर। अच्छा जी, तो अभी माशाल्लाह हमारा ग्राउंड, होम ग्राउंड लासी पाड़ा ग्राउंड, और बहुत ही बड़ा गवर्नमेंट का स्कूल जहाँ से प्रोफेसर इस वक्त बैठे हैं, कहाँ के, डाउ यूनिवर्सिटी के और NAD यूनिवर्सिटी के। तो अब आप ग्राउंड जो मंशियात का घर बन चुका है और एजुकेशन नामो निशान नहीं, कचरा आपको पेश कर रहा है कि क्या क्या पौधे यहाँ नजर आ रहे हैं आपको। तो अभी हम यहाँ की भी
हमारे साथ खड़े हैं जुनेद भाई, हम इनसे पूछेंगे कि आप बचपन यहाँ गुजारा, ये जो दावे कर रहे हैं कि हमने अरबों करोड़ों के काम किए, तो आप क्या कहेंगे, क्या काम हुआ, मुख्तसरन हमें बताएं। हजरत, जब हमारी जवान है, बचपन से लेकर जवानी तक हमने इसी ग्राउंड में पले बड़े हैं, खेले बड़े हैं। और हमने जब स्टार्ट किया था, जब हम बच्चे थे, तो उस वक्त काफ़ी कदर बेहतर था इनका, यहाँ का जितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बहुत बेहतर था, स्कूलिंग सिस्टम भी था उस वक्त में। लेकिन पिछले कोई 15 साल से यहाँ किसी किस्म की कोई तामीराती काम पे या कोई इंफ्रास्ट्रक्चर पे किसी किस्म की जो है ना कोई इन्वेस्टमेंट नहीं हुई है। ठीक हो गया। और ये जो ग्राउंड है ये खेलने की जगह थी और स्कूल था एक किस्म का। और अब आप इसका हाल देख लें तो यहाँ पे जो पोल्ट्री नशे असरात है खसूसी उन्होंने देखे हैं, दीवारें तक जो है ना उखाड़ के फेंक दी है और यहाँ सरिया निकालने के लिए और कचरा वगैरह यहाँ पे जमा हुआ है। तो जुनेद भाई ये बताइए कि इलेक्शन में आप किसको समझते हैं, आप वोट देंगे, कौन ऐसा कैंडिडेट है या पार्टी है कि जो सूटेबल है कि यहाँ कुछ कर सकती है? गालिबन बचपन से तो आपने कहा कि कुछ काम नहीं हुआ। जी वोट तो एक अमानत है मैं बताना नहीं चाहूँगा, बस ये है कि हर वो बंदा जो हमारे साथ मुखलिस हो, इस ग्राउंड के लिए मुखलिस हो, आवाम के साथ मुखलिस हो, तो डेफिनेटली हम उन्हीं को वोट देंगे। ठीक हो गया। तो ये लासीपाड़ा ग्राउंड और एक बहुत बड़ा स्कूल जहाँ से बड़े बड़े टीचर लेक्चरर निकले, आज वो मंशियात पे खड़े, तो खुदारा आगे चलते हैं, आपको पूरे हल्के से आगाह करते हैं। अच्छा जी, तो अब हम मौजूद है नूरानी ग्राउंड में, लासीपाड़ा ग्राउंड के बाद एक और ग्राउंड उसी यूसी में NA 242 हल्के में, और यहाँ हमारे साथ जो कुछ स्पोर्ट्समैन मौजूद है, स्पोर्ट्समैन, और यहाँ के भाई हमारे रजा खान साहब। तो अब इनसे मैं पूछूंगा कि माहौल क्या है, ग्राउंड किस चीज के लिए आबाद होना चाहिए? यहाँ तो लग रहा है कि किसी और चीज ने आबाद किया हुआ। तो अब इनसे मैं पूछूंगा, जो कह रहे कि हमने इतने काम किए, आपके ख्याल से आपकी इतनी उम्र हो गई, यहाँ क्या काम हुआ और कैसे लोगों को आगे लाना चाहिए और क्या तरतीब होनी चाहिए? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो इस ग्राउंड के लिए किसी ने आज तक हाफिज नईम साहब के बाद इन्होंने कोई इम्प्रूवमेंट नहीं किया, न यहाँ के स्पोर्ट्समैनों के लिए, किसी के लिए भी। खास तौर पे आपके पीछे देखा जा रहा है, ये तो मेरे ख्याल से इनको खुद जाती इलाके वाले का भी कोई इनमें मसला है। और ग्राउंड की सफाई के लिए कुछ ऐसा नहीं हो रहा, बस हफ्ते में आते एक बार KMC की गाड़ियाँ वो सफाई करके चले जाते हैं। ग्राउंड के हवाले से ना इसमें कुछ बनाने का, ना इसमें लाइटें लगाने का, ताकि बच्चों को नया माहौल मिले, यहाँ के बच्चे आगे जाए स्पोर्ट्स में। दिन ब दिन पीछे जा रहे हैं। और कादर खान मंदुखैल ने जब यहाँ से जीता तो कोई ऐसा काम नहीं किया कि ग्राउंड में, ताकि आपको नजर आए, ना किसी को नजर आ रहा है। सब देखे ना गोल पोस्ट का वही हाल है जो फुटबॉल के लिए ग्राउंड बना था। तो अब आपका क्या ख्याल है, इलेक्शन में कैसे लोगों को मुंतखब किया जाए, वोट दिया जाए, ताकि खासकर मैं अवाम से भी कहूँगा, ये भी सेवरेज की लाइन एक डल जाती है, बोलो उस पर काम कर दिया। तो भाई आपको पानी, बिजली, गैस के अलावा एजुकेशन, हेल्थ, सेहत में क्यों कोई बात नहीं करना? मेरा यहाँ का नौजवान स्पोर्ट्समैन नशों की लत में लग गया, क्या कहेंगे? इसमें ये करना चाहिए कि ग्राउंड के माहौल को बराबर करना चाहिए, ग्राउंड के लिए कुछ ऐसा तरतीब ताकि बच्चों का खेल की तरफ रुझान हो। यहाँ बच्चे नशों की तरफ जा रहे हैं। ठीक हो, ग्राउंड के हालात को देखते हुए न कोई ग्राउंड का चौकीदार, न कोई ग्राउंड का सफाई करने वाला, न कोई ग्राउंड का संभालने वाला, ऐसा कोई यहाँ नहीं है तो इस ग्राउंड को आगे ले जाए। ये रजा खान भाई थे हमारे, उन्होंने सारा जो है आपको डिटेल बता दी, क्योंकि मैं वीडियो वो चला रहा हूँ कि जो आपको इस हल्के की आवाम हकीकत बताएगी, मैं नहीं बताऊंगा। मैं इस बल्दिया टाउन की आवाज बनने के लिए निकला हूँ, ताकि यहाँ की आवाम जागे, हमारा हक कोई न खाए, हम सब एक हो जाए, ताकि यहाँ ये ग्राउंड आबाद हो जाए, हॉस्पिटल बन जाए, हमारा बच्चा पानी, बिजली, गैस से निकलकर डॉक्टर, इंजीनियर, फिलोसोफर, कोई लेक्चरर बन जाए। तो इसके लिए आगे भी आपको मैं पूरे हल्के का भी विजिट करा रहा हूँ। अभी तो मैंने एक यूसी आपको दिखाई है, उसका ये हाल है। तो ये जो करोड़ों अरबों के काम करने वाले, ताकि ये आवाम आपको बताएगी कि कितना काम हुआ। तो हमारे साथ रहिए जी। ये कब्रिस्तान, क्या बोलूं मैं, कैसे बोलूं, दिल का हाल कैसे बताऊं। ये कब्रिस्तान का एंट्रेंस है, सेवरेज की लाइन ब्लॉक है और ये कब्रिस्तान का रास्ता है। तो ये 7 नंबर कब्रिस्तान है। और अभी आपको मैं आगे भी हल्के की नवैयत बताता हूँ कि क्या हालात। ठीक है, हमारे साथ रहिए।
ہمارے ساتھ یہاں موجود ہے جہانگیر افریدی جو یہیں کے رہائشی ہیں, یہاں رہتے ہیں. یہ بھی NA 242 کا حلقہ ہے. ان سے پوچھیں گے 5 سال میں 10-15 سال میں کیا کام ہوئے جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اتنا کام کیا ہے. اب یہ سچ آپ کے سامنے عوام اس حلقے کی بتائے کہ کیا کام کیا کیا نہیں, اور ووٹ کس کو دینا چاہیے یا کس کو یہ دیں گے. جی جہانگیر صاحب. سب سے پہلے تو اس حلقے میں پچھلے 5 سے 10 سالوں میں میرے خیال سے کوئی خاص کام نہیں ہوا سوائے اس روڈ کے اور سیوریج کے, جو کہ 10 سے 15 سال پرانا ایک بسیدہ نظام ہے. اور ہر ایک آتا ہے یہاں پہ اپنے الیکشن انتخابات اور سیاسی ایکٹیویٹی کر کے یہاں سے نکل پڑتا ہے, اور اس کے بعد پھر یہاں سے حلقے کی عوام کا اور نہ حلقے کے لوگوں کا کوئی خیال نہیں ہوتا. لیکن جب بھی الیکشن قریب آتے ہیں تو ہر ایک آ کے اسی علاقے کے بیچ میں یہاں پہ جلسے کراتے ہیں, اور جلسے میں بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں. وہاں پر اسی گلی سے ابھی تک جائیں گے, وہاں ڈسپینسری ہے, اور اس کے پچھلے 5-10 سالوں سے اس کو رنگ وغیرہ دیا گیا اور چونا وغیرہ کروایا گیا, لیکن کسی قسم کا خاص کوئی کام نہیں کیا علاقے کے عوام کے لیے یا علاقے کے لیے. بہرحال یہی ساری چیزیں ہیں کہ اب عوام کو کیا کہیں گے, عوام کب جاگے گی, کیسے جاگے گی, عوام کا جاگنا کیا میسج ہے, کس کو ووٹ دیا جائے, کیسے شخص کو منتخب کیا جائے. عوام کا جاگنا تو بہت مشکل ہے. اچھا, کیونکہ ہماری عوام جب جاگتی ہے تو بہت ہی مشکل مجھے لگ رہا ہے کہ جاگنا ہے. لیکن پھر بھی ایک میسج یہ دینا چاہوں گا کہ اگر اب نہیں نکلیں گے تو پھر کبھی بھی نہیں ہوگا, کیونکہ اس بار آپ نے اپنی ووٹ کی طاقت سے ان لوگوں کو یہاں سے بگانا ہے, اور جو نمائندہ آپ کو اچھا لگتا ہے اور جو آپ کو لگتا ہے کہ بھائی یہ ایماندار ہے یا یہ کام کر سکتا ہے ہمارے علاقے کے لیے اور ہمارے بچوں کا مستقبل سنوار سکتے تو آپ ان کو ووٹ دے سکتے ہیں. جہانگیر افریدی کی بھی یہی بات ہے کہ آئیں ہمارا ساتھ دے, ایک مٹھی ہو جائے, تاکہ ہم جو ہے ایک پلیٹ فارم پہ کھڑے ہو کے منظم ترتیب اور 5 سال میں بلدیہ ٹاؤن کو کیا بنا یورپ کی شکل دے. بہت بہت جزاک اللہ جہانگیر. اچھا جی, یہ عبدآباد قبرستان ہے. عبدآباد کے حوالے سے جہانگیر افریدی نے بتایا آپ کو, ہم نے قبرستان کے اطراف اور قبرستان کے درمیان جو روڈ تھے وہ بھی ٹوٹ پھوٹ خستہ حالی کا شکار ہے. تو خدا رہا یہ تو ابھی میں 2-3 UCs میں گھوم رہا ہوں, اور آگے بھی آپ کو بتاتے جو 8 کا ہاسپٹل کے حوالے سے وہ 10 سال سے ہم سن ہی رہے بن رہا ہے, وہاں پر بھی چلتے آگے بھی آپ کو حالات دکھاتے ہیں 242 کا. اچھا جی, تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت ہم موجود ہے NA 242 حلقے میں, اور یہ روڈ سیدھا جا رہا ہے N4 کمیونٹی کی طرف سے. کرسچن کمیونٹی کا قبرستان بھی ہے. تو یہ روڈ کی حالت بھی آپ نے دیکھ لی ہے کہ ہر طرف یہ کیا حالات ہیں. یہ آخر آپ بلدیہ ٹاؤن والوں کب جاگیں گے, ہم کب ایک ہوں گے, آئیں ہمارا ساتھ دے تاکہ ہم مل کو بلدیہ ٹاؤن کو بنائیں ایک منظم طریقے سے اور ایک تاریخی بلدیہ ٹاؤن بنائیں. تو اس بار غلطی بالکل نہیں ہونی چاہیے. تو ہمارے ساتھ رہیے, آگے آپ کو اور بھی کارڈیو ہاسپٹل کے حوالے سے باقی چیزیں بھی دکھاتے ہیں. اچھا جی, یہ اس وقت ہم موجود ہے بلدیہ ٹاؤن NA 242 حلقے میں, اور جو کارڈیو ہاسپٹل ہم سن رہے 10 سال سے کہ بن رہا ہے, تو اس کی حالت آپ کے سامنے ہے کہ وہ ابھی تک بن ہی رہا ہے. اور ماشاءاللہ لوگ کہہ رہے کیا علاج وغیرہ چل رہے, تو میرے خیال سے تو یہ ابھی شروع بھی نہیں ہوا ہے. حالت اس کی دیکھے 10 سال سے بن رہا ہے, کب بلدیہ ٹاؤن کو خوشی ملے گی. تو بڑے خوش تھے کارڈیو ہاسپٹل بن رہا ہے تاکہ لوگوں کو گھنٹے سفر نہ کرنا پڑے, ٹریفک میں جام ہوتے ہیں, پیشنٹ یہاں سے وہاں پہنچتے بیچارہ اپنی موت کی بازی ہار دیتا ہے, زندگی کی بازی وہ ہار دیتا ہے. تو یہ آپ کو یہاں کی حالت بھی میں نے دکھا دی کہ ابھی تک کام پورا نہیں ہوا, کچھ نہیں بنا, عاملہ مشینری کوئی بھی چیز نہیں آئی ہوئی ہے. تو یہ انشاءاللہ دعا ہے کہ جلد سے جلد بن جائے, تعمیر ہو جائے. اور خاص کر بلدیہ ٹاؤن کی عوام سے کہہ رہا ہوں کہ خدا را جاگ جاؤ, ایک مٹھی ہو جاؤ, نہیں تو آپ کا حق مارا جائے گا اور آپ کے ساتھ کھلواڑ کیا جائے گا. تو اس بار آپ نے غلطی نہیں کرنی ہے. یہ کارڈیو ہاسپٹل کی حالت ہے بلدیہ ٹاؤن روبی سلمہ پر. جی, اب ہم NA 242 8 نمبر اسٹیڈیم کے باہر کھڑے ہیں. پہلے تو اسٹیڈیم کی باہر کی حالت دیکھ لیں, پھر اندر کی حالت بھی بتاتے ہیں کہ اس کے اوپر عوام کا پیسہ لگا, عوام نے ٹیکس پے کیا, اس پہ ایک اسٹیڈیم بنا, پورا ایک جم خانہ ٹائپ بنا. کیا حالت ہے اس کی کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, حتیٰ کہ گراس تک اڑ گئی ہے. جنریٹر تھا وہ غائب ہے, اس کا جو چیزیں لوگ لے کے غائب ہیں. تو یہ کیا سسٹم کیا ہے, کیا کام ہوا ہے, یہ دیکھیں اندر ہے.
अच्छा जी, तो माशाल्लाह आप बाईपास देखते हुए आ रहे हैं मेरे साथ। 8 नंबर का रोड जहाँ से शुरू हुआ है और ये हम यहाँ पहुंचे हैं 14C आपके कबाड़ी चौक से आगे, और यही सीधा निकल रहे हैं 25 के स्टॉप को। तो आपको मैंने NA-242 विजिट करवाया और सबने इंटरव्यू दिए, ग्राउंड के हवाले से भी, स्कूल के हवाले से भी। अब हम यहाँ बैठे हैं, यहाँ के इलाके मकीन है हमारे इजाज भाई एक बैठे हुए, और आपका नाम? अब्दुल मतीन खान साहब भी बैठे हैं। तो दोनों से मैं कहूँगा कि समंदर को कूजों में उतारने की कोशिश करके मुख्तसरन मुझे बताइएगा कि माशाल्लाह क्या काम हुआ है। ये जो कह रहे हैं, जो माशाल्लाह हमने अरबों के काम किए, कोई कह रहे लाखों का काम किए, कोई कह रहे मैंने करोड़ों के काम कर लिए। तो हजरत आपको मैंने रियलिटी बता दी, अब हकीकत यहाँ के लोगों से भी सुनते हैं क्या काम हुआ नहीं हुआ, कितने अरसे से क्या हाल है, रोडों का खस्ता हाल, पानी, सेवरेज, तालीम, ये सब। जी इजाज भाई कैसे आप? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र। तो इजाज भाई ये बताए कितने अरसे से आप देख रहे हैं कि कोई काम, कोई मंसूबा हुआ है या सिर्फ तकरीरें? हम तो सिर्फ तकरीरों तक ही सुनेंगे। अच्छा, आप सिर्फ तकरीरों तक सुन रहे हैं? जो कुछ भी है, ठीक है। अब ये होगा, वो होगा, ये होगा, वो होगा, बला आएगी, बला कब आएगी, ये समझ नहीं आ रही है। ठीक है, देखते देखते आज उम्र गुजर गई, 50 साल हो गए हमारी उम्रों के, कुछ भी नहीं देखा आज तक, कुछ भी नहीं देखा। कुछ भी नहीं देखा। तालीम और सेहत के हवाले से किसी ने कोई हॉस्पिटल बनाया या स्कूल में किसी यतीम गरीब बच्चों को जो है वो दाखिल करवाया? अगर आप देख सकते तो सामने बच्चों को देख ले, ये हमारा ग्राउंड है यहाँ के, जहाँ के ग्राउंड से हमारे वो सारे पार्क, ग्राउंड, स्कूल, जो कुछ भी था यहाँ सब कब्जे हो चुके हैं। माशाल्लाह, कोई पूछने वाला नहीं है। ठीक है। जिस तक आप देख रहे हैं ये रोड हमारा 100 फुट का रोड कहलाता है, ये रोड कब्जा हो पर है, यहाँ कोई पूछने वाला नहीं है। आप आगे आ जाएगा मेरे साथ, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। मतीन चाचू आप भी आ गए। ये हमारे सामने पार्क है, ये जो 3 शटर लगे पड़े हैं, ये पार्क है। 3 शटर पार्क है, लेकिन माशाल्लाह वो शटर है, बिजनेस चल रहा है। जी हाँ, वो आप आगे चले जाए तो वो आगे KFC की मार्केट है, तो वो भी घर बने पड़े हैं। अच्छा। कोई पूछने वाला नहीं है। ये इजाज भाई ने बता दिया कि काम कुछ भी नहीं हो और तकरीरों में सारे काम हो चुके हैं, तो आपको इसलिए मैं रियलिटी बताना चाह रहा हूँ। अच्छा इजाज भाई ये बताए, आवाम कब जागेगी इस बल्दिया टाउन की? आवाम को जागने के लिए छोड़ा ही नहीं है, उनको कहा आप सोए रहो, ठीक है, क्योंकि उनको पता है कि बाहर आएंगे तो कोई और मसला हो जाएगा। तो बेहतर ये कि खामोशी अच्छी है। अच्छा, पानी, बिजली, गैस में फंसाया हुआ है, तालीम कोई नहीं, एजुकेशन कोई नहीं, हेल्थ के हवाले से अस्पताल कोई नहीं, और हर जगह माशाल्लाह मंशियात का घर, नौजवान तबका खेल के पाया है मंशियात में। आगे से हिसाब किताब अब हम मतीउल्लाह चाचू है हमारे, उनसे अब हम बात करेंगे। इजाज भाई ने बता दिया, अब हम मतीउल्लाह खान साहब से भी कहेंगे, आप भी अपने ख्यालात का इजहार करें। क्या माशाल्लाह आपकी भी उम्र बीत गई है, क्या काम हुआ है या सिर्फ बातें ही चल रही है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब, सबसे जो बड़ी बात है इस एरिया में, खासकर तमाम पूरे बल्दिया टाउन के अंदर, एक तो कब्जा माफिया का राज है यहाँ पे। माशाल्लाह, एक गरीब आदमी बच्चों का पेट काट के पैसे जमा करके कोई प्लॉट अपने लिए ले लेता है, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ क्या होता है कि जो पार्टियों से मुंसलिक लोग हैं, जी जी, जो है ना प्लॉट पे आके कब्जा कर लेते हैं, और कब्जा करने के बाद कहते कि इतने पैसे दो तो हम ये कब्जा छोड़ेंगे। इस तरह की ये चीजें यहाँ हो रही हैं। ठीक है। और मनुष्यात का गढ़ है, मनुष्यात का इंतहाई, यानी आप समझ लो कि मनुष्यात खुलेआम दिख रही है यहाँ पे। और स्ट्रीट क्राइम तो इतने हैं, पिछले रात को भी ये एजाज भाई आया कि स्ट्रीट क्राइम इसमें हो रहे हैं कि जिसका कोई बेइंतहा, यानी घर से हम 9 बजे के बाद बाहर नहीं निकल सकते। ठीक है। तो लिहाजा इन चीजों को फोकस किया जाए। और बाकी के जो दावे करते हैं ये सिर्फ ये खुद ही क्रिमिनल लोग हैं जो इन चीजों में आ चुके हैं, और ये इस किस्म का वो है ना, कोई आपके सामने ये सारा इलाका
نہ کوئی روڈ کا، نہ کوئی گلی کا، نہ اس قسم کی کسی چیز کا وہ نہیں ہے، سہولت نہیں ہے کہ بندہ مدی اللہ خان صاحب، آپ اب عوام کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ دیکھیں عوام باشعور کب ہوگی، بڑا دل خون کے آنسر ہوتا ہے. میں تو چاہتا ہوں کہ ہم سب ایک ہو جائیں، ایسے بندے کو لا کے وہ 5 سال کام کر کے اس کو یورپ کی شکل دے دے جتنا فنڈ ملتے ہیں اربوں خربوں. عوام کو کیا میسج؟ ایسے تو پہلے بھی لوگوں نے بڑے دعوے کیے کہ ہم اس کو ڈیفنس بنا دیں گے، اس کو یہ کر دیں گے، اس کو وہ کر دیں گے، لیکن یہ صرف لفظی باتیں ہیں. ٹھیک ہے. اور باقی اس کے علاوہ عوام تو اس صورت میں باہر آئے گی کہ کوئی ان کو تعلیم جو اصل چیز ہے، ہماری بنیادی سہولت ہے، بنیادی چیز ہے، تعلیم جب تک نہیں آئے گی ہمارے معاشرے کے اندر تو کچھ بھی اس کے لیے بہت بہت جزاک اللہ مطیع اللہ صاحب اور اجاز صاحب سے مل کے بڑی خوشی ہوئی کہ پانی، بجلی، گیس ٹھیک ہے تو بنیادی حقوق ہے ہمارے، ہم ٹیکس پیڈ کرتے ہیں. میرے بچوں کی تعلیم کے لیے کون بات کرے گا؟ اسپورٹس کے لیے کون بات کرے گا؟ نشوں کی لت سے کیسے میرے نوجوانوں کو بچائے گا؟ کون ہاسپٹل بنائے گا تاکہ ہمارے مستورات، ہمارے پیشنٹ یہاں سے جو کارڈیو، یہاں سے سول اور ڈراما پہنچتے پہنچتے ہو تو راستے میں ہی اپنی زندگی کی بازی ہار جاتے ہیں. تو عوام سے میں کہوں گا اینڈ میں آپ کو پورے حلقے کا میں نے بتا دیا. اب آفس میں پہنچ کے میں آپ کو ایک چھوٹا سا میسج دوں گا، انشاءاللہ بڑی بات نہیں کرتا ہوں. اس پہ اگر آپ نے عمل کر دیا تو اگلے 5 سال اللہ کی ذات کے اوپر امید نہیں رکھتا ہوں میں، یقین ہے کہ یہ حلقہ ہم اپنے ہاتھوں سے بنا سکتے ہیں. اور انشاءاللہ اس حلقے کو میں کسی کا محتاج ہونے نہیں دوں گا. بلدیہ ٹاؤن یہ میری آواز نہیں ہے، بلدیہ ٹاؤن کی آواز ہے اور بلدیہ ٹاؤن میں رہنے والے کی آواز ہے انشاءاللہ. تو اسی کے ساتھ آگے آپ کو اتحاد ہوم کی بھی شکل دکھاتے ہوئے پھر آپ سے اجازت چاہیں گے. اینڈ میں انشاءاللہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آپ شیئر کیجئے گا. جزاک اللہ. سے سٹارٹ لے کر آپ کو پورا عبد آباد 7 نمبر آپ کو اس طریقے سے لے جا کے 8 نمبر مووی سنیما، اس کے بعد آپ کو اتحاد ٹاؤن اور 14 اور سارا بتاتے اب ہم آئے مین روڈ پہ آپ کو دکھا رہے کہ یہ مین روڈ ہے. حادثات ہوتے رہتے، لائٹوں کا کیا پریشانی حال ہے آپ کو پورا ویو دکھا دوں. بند پڑی ہوئی ہے، جو کھلی ہوئی ہے تو ان کو روشنیوں کا حال کیا ہے. مطلب انسان کی قدر کب آئی ہے؟ بلدیہ ٹاؤن کی آواز سے یہ عارف علی شاہ تو آپ کو بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ دوبارہ کب جاگو گے. تو آئے آپ کو ابھی میں وزٹ کر رہا تھا. تو سارے حالات آپ نے دیکھ لیے سید عارف علی شاہ 44 آفیشل پہ اور میرے ساتھ. مطلب آپ کو میں نے NA 242 ابھی پورا بھی نہیں گھمایا، مطلب 100 میں سے 50% شاید میں نے آپ کو حلقے کا وزٹ کروایا. آپ نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ یہاں آپ کی کیا قدر کرتے ہیں یہ جو نمائندگان ہیں جو کھڑے ہیں الیکشن میں، جو پہلے کھڑے تھے، جو کیا کر رہے تھے کہ وہ جھنڈا لگانا ان کے لیے آسان ہے اور آپ کے حادثات کے لیے روڈ کی لائٹ آن کروانا مشکل ہے. اس کے علاوہ جھنڈے لگوانا ان کے لیے آسان ہے لیکن آپ کے اسٹریٹ میں اسٹریٹ کرائم کے لیے لائٹ لگانا مشکل ہے. جھنڈے لگانا ان کے لیے بڑے آسان ہے، 2-2.5 کروڑ روپے کمپین پہ لگانے کے لیے وہ تیار ہے لیکن آپ کے لیے 1 عدد ڈسپنسری بنانے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ 2.5 کروڑ لگانے کے لیے تیار ہے لیکن آپ کے لیے 5-6 لاکھ کا خرچ کرنا ایک گراؤنڈ پہ اس کو بنانا اس کے لیے تیار نہیں ہے. 2.5 کروڑ خرچ کرنے کے لیے وہ تیار ہے لیکن حلقے میں جو غریب، یتیم، بیوہ، سفید پوش لوگ ہیں ان کی خدمت کے لیے تاکہ ان کے اسکول کے بچے فری پڑھ لیں اس کے لیے وہ تیار نہیں ہے. حتیٰ کہ اسکول کے اور گراؤنڈ کے حالات آپ نے دیکھ لیے کہ گورنمنٹ اسکول ہم آن کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، روڈ بنانے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں، پانی ہے لیکن لائنوں میں دینے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں. حتیٰ کہ ساری چیزیں موجود ہے، کام کیا ہوا ہے آپ نے خود حقیقت دیکھ لی، انٹرویوز میں لوگوں نے آپ کو بتا دیا. اب میرا کہنے کا مقصد یہ کہ خدا را ایک ہو جائے، جاگ جائے. پچھلے سالوں کی طرح جو آپ کے ساتھ کھیلتے ہوئے آئے اس سال بھی آپ ان کی جذباتی تقاریر پر
اگر بھروسہ کر دیا تو خدا را 5 سال پھر بیٹھ کے گالیاں دینا، تبصرے کرنا، اس سے بہتر ہے کہ ایک اچھے شخص کا چناؤ ہو۔ یہ تو آ رہے ہیں جا رہے ہیں وہی لوگ ہیں، سب آپ کے سامنے، کام کس نے کیا؟ آپ کو پانی بجلی گیس کی ضروریات ہو تو آپ ٹیکس دیتے ہیں، اس کے علاوہ آپ کی تعلیم کے لیے کون سے نمائندے نے کچھ کام کیا؟ اسپتال کے لیے ہیلتھ پہ کس نے کام کیا؟ اسپتال موجود ہے بنے ہوئے نہیں ہے، گراؤنڈ موجود ہے بنے ہوئے نہیں ہے، ڈسپینسریاں موجود ہے بنی ہوئی نہیں ہے، سب کچھ سسٹم موجود ہے، کام کچھ بھی نہیں ہوا آپ کے سامنے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم بلدیہ ٹاؤن کو بدلیں تو آئے، سید عارف علی شاہ کا ساتھ دے۔ یہ بلدیہ ٹاؤن کی آواز ہے، یہ کراچی کی، یہ پاکستان کی آواز ہے، اس حلقے کی آواز ہے۔ تو آئے ہم ایک ہو جائیں تاکہ ہم خود اپنے کام خود کریں، ہم کسی کے محتاج نہیں، صرف اللہ کے محتاج ہے۔ اللہ کے علاوہ میں اپنے اس بلدیہ ٹاؤن کے حلقے کو کسی کا محتاج ہونے نہیں دوں گا۔ قائم خانی سے 2 نمبر تک جتنا پورا حلقہ ہے سب کو کہہ رہا ہوں، خدا را اب جاگ جاؤ، اب جاگ جاؤ۔ یہ آخری بار آپ سے التجا التماس سمجھے آپ کہ خدا را اب جاگ جائیں، اپنے آنے والی نسلوں کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، تعلیم کے لیے، صحت کے لیے، ہسپتال کے لیے، اچھے ماحول کے لیے، اسٹریٹ کرائم ختم کرنے کے لیے، منشیات ختم کرنے کے لیے، پانی ساری چیزیں موجود ہیں، وہ آپ کو حق دیا جائے۔ تو اس کے لیے نکلنا پڑے گا، آواز بلند کرنی پڑے گی۔ زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ اس حلقے پہ آخری بات ایسا کیا ہے کہ وزیر اعظم لیول کے لوگ یہاں سے کیوں کھڑے ہونا چاہتے ہیں؟ بھائی کچھ تو سوال ہے یہاں، یا تو سورس آف ارننگ بہت زیادہ ہے یہاں، کچھ نہ کچھ ہے، یا آپ خود سوچیں۔ یہ کوشچن میں نے آپ کے لیے چھوڑا کہ کیوں نہ ہر ایک یہاں آ رہا ہے، کروڑوں لگانے کے لیے کمپین میں تیار ہے، آپ کے لیے پوچھنے کے لیے کوئی تیار نہیں۔ الیکشن آتا ہے، جنازوں میں، دعاؤں میں، شادیوں میں، ہر جگہ نظر آئیں گے، 5 سال نظر نہیں آتے تو خدا را اب تو سمجھ جائیں، اب نہیں تو کب۔ آپ کا اپنا خدمتگار سید عارف علی شاہ کا خیال رکھیے گا۔ فیس بک، یوٹیوب، ٹک ٹاک، انسٹا، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیے، بلدیہ کی آواز ہے، تاکہ میں نے اپنے حصے کا کام کر دیا تاکہ اس حلقے کی عوام جاگ جائے۔ اب اس ویڈیو پیغام کو جتنا آپ پھیلائیں گے یہ آپ کا ایک حصہ ہو جائے گا، اور کچھ لوگ آپ کو دین کے نام پہ، کچھ لوگ جو ہے اسلام کو بھی کیش کریں گے۔ تو بھائی ٹھیک ہے، سیاست بہت بڑی خدمت ہے، ٹھیک ہے بہت بڑی خدمت ہے، لیکن طریقے سے الیکشن کے لیے، اپنے ووٹوں کے لیے اسلام کو کیش کرنا، اسلام کو سامنے لانا، اسلام کی باتیں، تو خدا را اپنی دنیا آخرت نہ خراب کریں، خدمتگار بنے، اچھے اور سلجھے ہوئے خدمتگار بنے، بغیر کسی لالچ کی خدمت کرنے والے۔ سید عارف علی شاہ کا سلام، اپنا خیال رکھیے گا، تھوڑا سا سوچیے گا۔ اللہ حافظ۔